अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप हजरात के सामने नौशाए अजीज़ आमिर सल्लल्लाहु की मोहब्बत में एक सेहरा पेश करने की इजाज़त हासिल कर रहा हूँ। मुलाहिज़ा फरमाएं और अपनी दुआओं से नवाजें। ऐ नौशाए आमिर तुम्हारी महफिल में नूर का हर तरफ है पहरा। ऐ नौशाए आमिर तुम्हारी महफिल में नूर का हर तरफ है पहरा। चमक रहा है तुम्हारा चेहरा, महक रहा है तुम्हारा चेहरा। ऐ नौशाए आमिर तुम्हारी महफिल में नूर का हर तरफ है पहरा। ऐ नौशाए आमिर तुम्हारी महफिल में नूर का हर तरफ है पहरा। में नूर का हर तरफ है पहरा। चमक रहा है तुम्हारा चेहरा, महक रहा है तुम्हारा चेहरा। चमक रहा है तुम्हारा चेहरा, महक रहा है तुम्हारा चेहरा। अब नौशा के वालिद मोहतरम जनाब फखरुद्दीन साहब से और चचा बदरुद्दीन साहब से तो चाहता हूँ समाज फरमाए। जनाब फखरुद्दीन वालिद चचा है बदरुद्दीन तुम्हारे। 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 चचा है बदरुद्दीन तुम्हारे। है उन बुजुर्गों के दम से महफिल में आज कितने हसीन नज़ारे। है इन बुजुर्गों के दम से महफिल में आज कितने हसीन नज़ारे। अब नौशा के चचा शमसुद्दीन साहब से तो चाहता हूँ समाज फरमाए। दुआएं देने चले जो तुझको चचा तेरे शमसुद्दीन आलम। दुआएं देने चले जो तुझको चचा तेरे शमसुद्दीन आलम। दुआएं देने चले जो तुझको चचा तेरे शमसुद्दीन आलम। दुआएं देने चले जो तुझको चचा तेरे शमसुद्दीन आलम। चचा तेरे शमसुद्दीन आलम। तुम्हारी शादी की फजल में लेके आए हैं रौनक दो आलम। अब नौशा के भाई नसीम अहमद साहब, जसीम अहमद साहब और जफर साहब से तो चाहता हूँ समाज फरमाए। अब नौशा के भाई नसीम अहमद साहब, जसीम अहमद साहब, जफर साहब से तो चाहता हूँ समाज फरमाए। नसीम अहमद, जसीम अहमद जफर भाई है। नसीम अहमद, जसीम अहमद जफर ये भाई है तुझे पे कुर्बान। नसीम अहमद, जसीम अहमद जफर ये भाई है तुझे पे कुर्बान।
नसीम अहमद जसीम अहमद जफर ये भाई है तुझे पे कुर्बान, जफर ये भाई है तुझे पे कुर्बान, सजा के तारों के तेरा चेहरा बुझाए हैं अपने दिल के अरमान, सजा के तारों से तेरा चेहरा बुझाए हैं दिल के अरमान। अब मैं नौशा के कमाल साहब और शमीम साहब से और जमाल साहब से और मुश्ताक साहब से तो जो चाहता हूँ समाज फरमाए। अब मैं कमाल साहब से और जमाल साहब से और शमीम साहब से और मुश्ताक साहब से तुझे चाहता हूँ समाज फरमाए। कमालो शमीमो जमाल अहमद मुश्ताक रौनक बढ़ा रहे हैं, कमालो शमीमो जमाल अहमद मुश्ताक रौनक बढ़ा रहे हैं, कमालो शमीमो जमाल अहमद मुश्ताक रौनक बढ़ा रहे हैं, मुश्ताक रौनक बढ़ा रहे हैं, फरीदा जो उनके कांधे पर है उसे बखूबी निभा रहे हैं, फरीदा जो उनके कांधे पर है उसे बखूबी निभा रहे हैं। अब मैं सगीर अहमद साहब से, मुमताज अहमद साहब से और अनवार अहमद साहब से तुझे चाहता हूँ समाज फरमाए। अब मैं सगीर अहमद साहब से, मुमताज अहमद साहब से, अनवार अहमद साहब से तुझे चाहता हूँ समाज फरमाए। सगीर अहमद, मुमताज अहमद, अनवार अहमद की आरज़ू है, सगीर अहमद, मुमताज अहमद, अनवार अहमद की आरज़ू है, सगीर अहमद, मुमताज अहमद, अनवार अहमद की आरज़ू है, अनवार अहमद की आरज़ू है, मचल रहे हैं खुशी के मारे ये लोग जो तेरे रूबरू है, मचल रहे हैं खुशी के मारे ये लोग जो तेरे रूबरू है। अब नौशा की बहनोई जनाब उकैस अहमद साहब से तुझे चाहता हूँ समाअत फरमाए। नौशा की बहनोई जनाब उकैस साहब से तुझे चाहता हूँ समाअत फरमाए। बहनोई तेरे उकैस अहमद मचल रहे हैं खुशी के मारे, बहनोई तेरे उकैस अहमद मचल रहे हैं खुशी के मारे, बहनोई तेरे उकैस अहमद मचल रहे हैं खुशी के मारे, मचल रहे हैं खुशी के मारे, चिराग उल्फत जला के देखो मिटा रहे हैं सभी अंधेरे, चिराग उल्फत जला के देखो मिटा रहे हैं सभी अंधेरे। अब नौशा के मामू मोहम्मद आलम साहब और भाई शहनवाज आलम साहब से तुझे चाहता हूँ समाअत फरमाए। है मामू तेरे मोहम्मद आलम, है भाई मोहम्मद शहनवाज आलम, है मामू तेरे मोहम्मद आलम, है भाई मोहम्मद शहनवाज आलम, है मामू तेरे मोहम्मद आलम, है भाई मोहम्मद शहनवाज आलम, है भाई मोहम्मद शहनवाज आलम, तुम्हारे तेरे को बाग गुल से सजाए हैं दोनों ने को आबिद, तुम्हारे तेरे को बाग गुल से सजाए हैं दोनों ने को आबिद। अब नौशा के दोस्त नजीर साहब, एहसान साहब, कलीमुल्लाह साहब और जफर हसनैन साहब से तुझे चाहता हूँ समाअत फरमाए। नौशा के दोस्त नजीर, एहसान और कलीमुल्लाह साहब और जफर हसनैन साहब से तुझे चाहता हूँ समाअत फरमाए।
نذیر احسان کلیم اللہ اور ظفر حسنین نذیر احسان کلیم اللہ اور ظفر حسنین ہے دوست تیرے نذیر احسان کلیم اللہ اور ظفر حسنین ہے دوست تیرے ظفر حسنین ہے دوست تیرے دعا ہے ان کی تمہاری خاطر نہ عمر بھر تجھ کو رنج گھیرے اے نوشہ عامر تمہیں خدا نے دیا ہے موقع بہت سنہرا اے نوشہ عامر تمہیں خدا نے دیا ہے موقع بہت سنہرا دیا ہے موقع بہت سنہرا چمک رہا ہے تمہارا چہرہ مہک رہا ہے تمہارا چہرہ چمک رہا ہے تمہارا چہرہ مہک رہا ہے تمہارا چہرہ اب دلہن کے اور عقیل صاحب سے اور عمر صاحب سے تجھے چاہتا ہوں سماعت فرمائے دلہن کے بھائی عقیل صاحب عمر صاحب سے تجھے چاہتا ہوں سماعت فرمائے دلہن امینہ کے پیارے بھائی عقیل احمد سجائے محفل دلہن امینہ کے پیارے بھائی عقیل احمد سجائے محفل دلہن امینہ کے پیارے بھائی عقیل احمد سجائے محفل دلہن امینہ کے پیارے بھائی عقیل احمد سجائے محفل عقیل احمد سجائے محفل عقیل احمد عمیر احمد تمہیں ہے دیتے دعائے منزل عقیل احمد عمیر احمد تمہیں ہے دیتے دعائے منزل عقیل احمد عمیر احمد تمہیں ہے دیتے دعائے منزل دلہن کے بھائی عبید اللہ اور عبداللہ صاحب سے توجہ چاہتا ہوں سماعت فرمائیں عبید اللہ اور عبداللہ بھائی کے دل میں ہے خوشی کا عالم عبید اللہ اور عبداللہ بھائی کے دل میں ہے خوشی کا عالم عبید اللہ اور عبداللہ بھائی کے دل میں ہے خوشی کا عالم بھائی کے دل میں ہے خوشی کا عالم دعا ہے ان کی تمہارا رشتہ قبول کر لے خدائے عالم دعا ہے ان کی تمہارا رشتہ قبول کر لے خدائے عالم اب دلہن کے چچا ضمیر صاحب اور مجیب الرحمان صاحب اور ارشد صاحب سے تجھے چاہتا ہوں سماعت فرمائیں اب دلہن کے چچا ضمیر صاحب اور مجیب الرحمان صاحب اور ارشد صاحب سے تجھے چاہتا ہوں سماعت فرمائیں چچا ضمیر اور مجیب ارشد مچل رہے ہیں خوشی کے مارے چچا ضمیر اور مجیب ارشد مچل رہے ہیں خوشی کے مارے چچا ضمیر اور مجیب ارشد مچل رہے ہیں خوشی کے مارے ارشد مچل رہے ہیں خوشی کے مارے ہے ان کی خواہش تمہارے دامن میں ڈال دے لا کے چاند تارے ہے ان کی خواہش تمہارے دامن ملا کے ڈال دے چاند تارے اب میں دلہن کی طرف سے جناب لال بابو مختار صاحب اور حاتم صاحب سے تجھے چاہتا ہوں سماعت فرمائیں اب دلہن کی طرف سے لال بابو مختار صاحب اور حاتم صاحب سے تجھے چاہتا ہوں سماعت فرمائیں لہو سے لکھا ہے لال بابو مختار حاتم نے خط نام لہو سے لکھا
ہے لال بابو مختار و حاتم نے خط تیرے نام لہو سے لکھا ہے لال بابو مختار و حاتم نے خط تیرے نام لہو سے لکھا ہے لال بابو مختار و حاتم نے خط تیرے نام لہو سے لکھا ہے لال بابو مختار و حاتم نے خط تیرے نام مختار و حاتم نے خط تیرے نام مختار و حاتم نے خط تیرے نام بنائے رکھنا تم اپنے گھر میں سبھی سے رشتہ ہے ان کا پیغام اب میں دلہن کے بھائی کاشف صاحب ثاقب صاحب ساجد صاحب اور طارق صاحب سے توجہ چاہتا ہوں سماعت فرمائے دلہن کے بھائی کاشف صاحب ثاقب صاحب ساجد صاحب طارق صاحب سے توجہ چاہتا ہوں سماعت فرمائے جو بھائی کاشف ہے ثاقب ساجد جو بھائی کاشف ہے ثاقب ساجد دو طارق دیتے ہیں تجھ کو انعام جو بھائی کاشف ہے ثاقب ساجد دو طارق دیتے ہیں تجھ کو انعام جو بھائی کاشف ہے ثاقب ساجد دو طارق دیتے ہیں تجھ کو انعام جو بھائی کاشف ہے ثاقب ساجد طارق دیتے ہیں تجھ کو انعام طارق دیتے ہیں تجھ کو انعام جہان بھر کی تمام خوشیوں کو آج کرتے ہیں سب تیرے نام جہان بھر کی تمام خوشیوں کو آج کرتے ہیں سب تیرے نام اب دلہن کے بھتیجا افروز صاحب سے تجھے چاہتا ہوں سماعت فرمائے دلہن کے بھتیجا افروز صاحب سے تجھے چاہتا ہوں سماعت فرمائے حسین موسم حسین نظارے بھتیجا افروز لے کے آئے حسین موسم حسین نظارے بھتیجا افروز لے کے آئے حسین موسم حسین نظارے بھتیجا افروز لے کے آئے حسین موسم حسین نظارے بھتیجا افروز لے کے آئے بھتیجا افروز لے کے آئے گلاب کے پھول سے یہ محفل تمہاری الفت میں یہ سجائے گلاب کے پھول سے یہ محفل تمہاری الفت میں یہ سجائے اے نوشہ عامر تمہاری محفل میں نور کا ہر طرف ہے پہرا اے نوشہ عامر تمہاری محفل میں نور کا ہر طرف ہے پہرا میں نور کا ہر طرف ہے پہرا چمک رہا ہے تمہارا چہرہ مہک رہا ہے تمہارا چہرہ چمک رہا ہے تمہارا چہرہ مہک رہا ہے تمہارا چہرہ السلام علیکم